अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं गाजी शहजाद। तो आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल गाजी डेली व्लॉग। तो व्यूअर वीडियो शुरू करने से पहले से रिक्वेस्ट होती है, अगर आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल के आइकन को जरूर क्लिक करें ताकि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो व्यूअर आज वीडियो बनाने का मकसद ये है कि मेरे तमाम व्यूअर्स आते हैं ना, सबसे पहले जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, मैं आज उनसे बात कर रहा हूँ कि जो मेरी वीडियो अपलोड होते ही वीडियो देखते हैं। उनसे मेरी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि पहला कमेंट करने के चक्करों में कमेंट किया और गैप, तो ये ना क्या करें। ठीक है, आप पहले कमेंट कर दें लेकिन वीडियो को मुकम्मल वॉच किया करें यार। अगर आप वीडियो नहीं देखते हैं ना तो कमेंट करके भाग जाते हैं, तो इससे बैड इफेक्ट पड़ता है। ठीक है ना, एक तो मैंने ये बात करनी थी। दूसरी बात ये करनी थी, कुछ दिन पहले मैंने ये वीडियो बनाई थी, आप ये देखें, और ये वीडियो का मैंने स्क्रीनशॉट लेके आपको दिखाया सामने। आप इसको ये वीडियो मुकम्मल देखें ना। इस वीडियो के एंड में जाकर आपने इसको ना सर्च करना है, सर्च करके इस वीडियो को देखना है कि इस वीडियो में क्या मैंने गलत किया। कुछ भी गलत नहीं किया, ठीक है ना। मैंने वीडियो बनाई, जिसके बारे में मैंने वीडियो बनाई उसने वीडियो देखी और मुझे कमेंट किया कि शुक्रिया भाई। ये कमेंट देखे आप, देख लिया आपने। तो ये आज की वीडियो बनाने का मकसद ये है कि जब बंदा किसी के लिए वीडियो बनाए ना, तो जब तक बंदा अनजान हो ना तो अनजान ही ठीक रहता है। मैंने ये वीडियो बनाई, उसके बाद फिर मैंने दूसरी वीडियो बनाई, ये देखें। अब इस वीडियो में भी उन्होंने कमेंट किया कि भाई आपने अच्छा किया है। तो उसके बाद फिर इन्होंने मुझसे नंबर मांगा, ठीक है ना। किन्हों ने नंबर मांगा आप देख तो रहे हैं। अगर आप जो जानते हैं वो देख रहे हैं, और जो नहीं जानते मैं उन एंड में इनका नाम लूँगा। 2-4 दिन हमारी बातें हुई, 10-15 दिन व्हाट्सएप पे भी बातें हुई और कॉल पे भी बातें हुई। तो इस तरह ना फिर उसके बाद वाकफियत बन गई, जान पहचान गई। जी हम, जी आप कहाँ से हो? जी हम वहाँ से हैं। मुझसे पूछा गया कि आप कहाँ से? मैंने कहा मैं भी वहाँ से हूँ, फलां इलाके का हूँ, फलां यूट्यूबर कि फलां के पास आए थे, तो जान पहचान गई। उसके बाद फिर मैंने एक और वीडियो बनाई उनके बारे में, क्योंकि जब मैंने देखा वीडियो चल भी रही है और उनके बारे में वीडियो बनाते हैं, ऑडियंस जो है ना मेरे, वो मुझे इस बात पे पसंद भी करते हैं। तो उनको पता चला, तो ये चाहे जेलिसपन समझें या उनको एक अजीब सी फील हो रही है, तो अब मुझे कहा गया कि भाई आपने इस पे वीडियो ना बनाए। मैंने कहा ठीक है मैं वीडियो नहीं बनाऊंगा, बोल दिया। फिर कुछ दिन ठीक चलते रहे। फिर मैंने कुछ दिन एक शुक्रिया के तौर पे मैंने वीडियो बनाई, वो वीडियो भी ये सामने देख लें आप, इसको भी सर्च करके आप देख लें। जस्ट थंबनेल मैंने बनाया है, थंबनेल बना के मैंने इनकी पिक्चर लगाई है। उसके बाद जो मुझे सुनाई गई हैं, मुझे धमकियां दी गई और मुझे ऐसे बुरा भला भी कहा गया कि तुम ये हो, तुम वो हो, तुम मर्द हो कि तुम ये कर रहे हो वो। अरे हम मर्द, हाँ मैं मर्द हो के कुछ कर रहे हैं। अगर मैंने आपके फेवर में वीडियो बना दी, जान पहचान नहीं थी, तो शुक्रिया अदा किया भाईजान, आपका बहुत शुक्रिया। एक बार फिर मैं तो कहता हूँ ये कमेंट चेक करें। तो जब जान पहचान हो गई तो फिर वो ये क्यों कर रहे हो, ये ऐसा क्यों हो रहा है। तो फिर कुछ उनका ये भी ड्रामाबाजी चल रही है कि हमने फेसबुक पे कोई हमारा पेज नहीं है, लोग हमारी वीडियो उठा के पेज पे लगा देते हैं। अब भाई अगर वीडियो पेज पे उठा के लगा देते हैं, अब मुझे ये बताया वीडियो में वो रियल वीडियोज़ हैं और फिर उनकी कॉल रिकॉर्डिंग है। कुछ दिन पहले उनकी एक वीडियो और भी थी कि हमारी आखिरी वीडियो है, लोग हमें तंग कर रहे हैं। उसके साथ उन्होंने एक बहुत सारा टाइटल दिया था। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा वो ढूंढ के आपको दिखाऊंगा। किसी ने फेसबुक पे ना एक मतलब कि एक आर्टिकल लिखा और बोला कि यार इस मुल्क का क्या बनेगा, कि बच्चों के साथ रेप हो रहा है, ये है वो। फिर उसने ये भी लिखा कि उस कौम का और उस मुल्क का क्या बनेगा कि माँ होकर एक बेटी दुल्हन बन रही है और जो माँ है वो दूल्हा बन रहा है और हस्बैंड बन रहा है, और फिर सुहाग रात भी मनाई जा रही है। मतलब कि सुहाग रात का सीन भी, अब हम इतना कुछ हो के फिर मैं इतनी यकीन करूँ वीडियो कभी भी ना बनाता, लेकिन मजबूर होकर बनाया है। तो अब मुझे वो ऐसे बुरे भला, अब इस वीडियो पे भी मुझे बुरा भला कहा जाएगा, लेकिन मैं उसके खिलाफ भी वीडियो नहीं बना रहा। लेकिन मैं उसको ये बोल रहा हूँ कि अगर वो मेरी वीडियो देख रही है तो मेरी बहन, मैं आपके खिलाफ कोई वीडियो नहीं बना रहा। मैंने जस्ट एक वीडियो बनाई थी और एक मैंने थंबनेल बनाया था। थंबनेल, अब आप लोग इतने मशहूर हैं, ये इतने ऐसा है, तो अगर कोई आपकी वीडियो पिक्चर उठा के लगा देता है,
اب میں نے اپنے علاقے کے میری جو سونیا بلاگ والی ہے اس کی میں نے ویڈیو کبھی اس کی تصویر لگا تھمبنیل بنا، انہوں نے کبھی ایشو نہیں کیا، اچھے لوگ ہیں جی ہے وہ، اور اس طرح کے وہ اگر اب وہ اکثر میں اس کے ایک بات کرتا ہوں، وہ جو اس کی جو جنس ہے نا، میں اکثر لوگوں کی جو جنس ہوتے ہیں نا اس کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں. ٹھیک ہے تو ایک عورت ہے رو لیتی ہے، تجھے رونا بھی آ جاتا ہے، چاہے ریئل میں روتی ہے یا ایکٹنگ کا رونا ہے یا مگر مچھ کے آنسو ہیں، یہ تجھے پتہ، تیرے خدا کو پتہ. ٹھیک ہے نا، میں اس بارے میں کچھ نہیں کہتا، لیکن یہ تو نہیں ہے نا اب تو عورت ہے، اگر کوئی ویڈیو بنا بھی لیتا ہے ایسے کوئی نام لے کر یا ایسے کوئی، تو اس کا مطلب یہ نہیں اس کو گالیاں دے، اس کو ایسے جھولی اٹھا کے بد دعائیں دے. حالانکہ میں بہت اچھا سمجھتا تھا اس کو، اتنا اچھا سمجھتا تھا کہ میں نے کہا یار لوگ شاید اس کے ساتھ نا برا کر رہے ہیں، لیکن جب مجھے خود کو اس کی حقیقت کا پتہ چلا نا، یقین کرو اتنا دکھ ہوا نا، اتنا دکھ ہوا جس کی حد بھی نہیں ہے. تو میری بہن، میں ابھی بھی آپ کو کہتا ہوں کہ آپ میری بہن ہیں، ٹھیک ہے نا. آپ نے مجھے جو باتیں کی ہیں وہ میں کچھ بھی بات نہیں بتاؤں گا یہاں پہ، نہیں میں نے کبھی زندگی بھر بتانی ہے. لیکن میری بہن کچھ آپ بھی سوچیں، اب شام کا ٹائم ہو گیا ہے، اذانیں ہو رہی ہیں، میرا دل تو بہت کچھ کہنے کا تھا، لیکن اب میں اینڈ کرتا ہوں. مغرب کا ٹائم ہے، یہاں میں گھاس کاٹنے کے لیے آیا تھا، تو میں نے یہ جو کام کرنے کے لیے آیا تھا یہ بھی میں نے کام کرنا ہے. تو میری ویور سے ریکویسٹ ہے، اور جس بہن کے بارے میں ویڈیو بنا رہا ہوں اس سے ہاتھ جوڑ کے میری ریکویسٹ ہے، واللہ اللہ پاک کی قسم میں آپ کے خلاف کوئی ویڈیو نہیں بنانے والا، نہ ہی میں بناؤں گا، نہ ہی میرا کوئی ارادہ ہے. لیکن آپ میری ویڈیو کا غلط مطلب لے رہی ہیں. میری ویڈیو بنانے کا مطلب وہ کچھ اور ہوتا ہے اور آپ کچھ اور لے کر مجھے کچھ نہ کچھ سنا دیتی ہے. تو میری آپ سے ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ ہے میری بہن، اب میں نام بھی لے لیتا ہوں، میری مراد RJ مہوش ہے، اور اس کی بیٹی مسکان، وہ ہماری بھانجی ہے، یہ ہماری بہن ہے. میں اس کو بہن کی نظر سے دیکھتا ہوں، اس کی ساری ویڈیو دیکھتا ہوں، کامنٹ اچھا سا کر دیتا ہوں. اس کے بارے میں نے کچھ ویڈیو بنائی ہے اور مجھے عجیب سے باتیں اس نے کی ہیں، وہ میں یہاں پہ نہیں کرنے والا. لیکن آپ ویور نے جو میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں انہوں نے مجھے کامنٹ کر کے بتانا ہے کہ میں صحیح کہہ رہا ہوں یا میں غلط کہہ رہا ہوں. اگر میں صحیح کہہ رہا ہوں تو مجھے اچھا سا کامنٹ کر دینا ہے، اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو آپ نے جسٹ اتنا کہہ دینا کہ شہزاد بھائی آپ غلط ہیں. تو میں کوئی ایسی ویسی ویڈیو نہیں بناؤں گا، اور نہ ہی میرا ویڈیو بنانے کا ایسا ویسا کوئی مقصد ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو جس مقصد کے لیے میں نے بنائی ہے وہ میرا مقصد انشاءاللہ پورا ہوگا. اور جو ویور میری ویڈیو دیکھ رہا ہے اور جس نے میری ویڈیو اینڈ تک دیکھا ہے تو یقین اس کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ زیادہ لوگ دیکھیں اور میری بات جو میری کرنے کا مقصد ہے وہ میرا پورا ہو جائے. اور جو RJ مہوش میرے بارے میں غلط سوچتی ہے اور اس کو جو مس انڈرسٹینڈنگ ہے تو وہ بھی دور ہو جائے. میرا کوئی ایسا ویسا مقصد نہیں ہے. جنہوں نے ایسے اس کے خلاف ویڈیو بنائی ہے، میں نہ اس کے خلاف کبھی ویڈیو بنانے والا ہوں نہ میں بناؤں گا. لیکن میری اس سے ایک بار پھر ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ ہے کہ میری بہن آپ کو غلط فہمی ہے، میرا ایسا کوئی ویسا کوئی ارادہ نہیں ہے. جو آپ نے مجھے باتیں واٹس ایپ پہ کی تھیں تو آپ دیکھ کے بات کریں. ایسا ہر کسی کو ایک کی لسٹ، اگر آپ نے کسی آپ کے خلاف، ٹھیک ہے آپ ایک زندگی میں ستائی ہوئی ہیں، لوگوں کی ستائی ہوئی ہیں، لیکن آپ ہر کسی کو ایک کی لسٹ میں نہ ڈالیں، ٹھیک ہے نا. تو اب مجھے دیر بھی ہو رہی ہے، میں نے گھاس بھی کاٹنا آیا تھا گھاس کاٹنے کے لیے، لیکن مجھے کافی دنوں سے تقریباً اس بات کو ہماری جو اس سے بات ہوئی ہے تقریباً 15-20 دن ہو گئے ہیں. تو بڑی میں سوچ سمجھ کے آج میں ویڈیو بنا رہا ہوں. تو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو کو پسند ہے، کہ ویڈیو پسند ہے اس کو لائک اور شیئر کرنا ہے. اس ویڈیو کو ایک بار میں پھر اینڈ میں کہتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں کسی دوسری نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.